ताला ने कुरान पाक में फरमाया ना, सारे लोग क़यामत के दिन अपने इमामों के साथ पेश होंगे। तो फिर जिन लोगों ने इसको इमाम बनाया ना, तो फिर उनका हशर भी इसके साथ होगा। जो जो बातें इस बंदे ने कर दी है ना, अगर तौबा नहीं की तो मारा गया, और जो इसके फॉलोअर हैं उनको भी मरवाएगा ये साथ। सीधा वो जहन्नम की राह इसने मार कर दी है। आप लोग दुरुस्त कह रहे हैं, द डैमेज हैज़ बिन डन, कि जो जमात इसने तैयार करनी थी जहन्नम के लिए वो इसने तैयार कर दी है। बड़ी बड़ी इसकी करामात हैं कि अल्लाह के नबी से मोहब्बत करने वाले लोगों को बेअदब बना दिया इसने, औलिया इकराम से मोहब्बत करने वाले लोगों को गुस्ताख बना दिया इसने। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है अंसर अली। आज की ये वीडियो जो मिर्ज़ा इंजीनियर के फॉलोअर हैं उनके लिए बड़ी भारी वीडियो है। वीडियो सुनने से पहले अपने दिल को ज़रा थाम लें। सबसे पहले तो मैं आपको कदियानियों के बारे में बताना चाहता हूँ। कदियानी काफिर हैं, मुर्तद हैं। कदियानियों के दो फ़िरके हैं, रबवा ग्रुप और लाहौरी ग्रुप। इन दोनों में थोड़ा फ़र्क है कि रबवा ग्रुप जो है वो मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कदियानी मलऊन को, कज़्ज़ाब को नबी मानते हैं, जबकि जो लाहौरी ग्रुप है ये उनको मुजद्दिद मानते हैं। तो मुसलमानों के नज़दीक, हमारे नज़दीक दोनों ही काफिर हैं। मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कदियानी को अगर कोई बंदा मुसलमान भी तसव्वुर करता है, मुसलमान भी समझता है, तो वो भी दायरा इस्लाम से खारिज है। इनके बारे में तो हमारा ये अक़ीदा है। और कुछ अर्सा कबल मिर्ज़ा जेलमी, उसका भी यही अक़ीदा था। ये ज़रा उसका वीडियो क्लिप ज़रा देखें, पुराना वीडियो क्लिप। ग़ुलाम अहमद कादियानी के मानने वाले लोग, चाहे वो अपने आप को कादियानी कहें या लाहौरी, चाहे उसको प्रॉफिट माने या उसको मुजद्दिद माने, वो दायरा इस्लाम से खारिज है। ये जरा आप नोट कीजिए। इसमें जनाब कह रहे हैं छोटे मिर्ज़ा साहब कि उनको कोई मुजद्दिद माने या नबी माने मिर्ज़ा कदियानी को, तो वो काफिर है, दायरा इस्लाम से बाहर है वो शख्स। और फिर अगली वीडियो देखें। कादियानी वो है जो गुलाम अहमद कादियानी को नबी मानता है। हाँ, जो लाहौरी ग्रुप है वो बिल्कुल अलग से है, वो कादियानी नहीं है। वो उनकी 1.0001% एक फिरका है, उसका मामला बिल्कुल अलग है। इसमें छोटे मिर्ज़ा साहब फरमा रहे हैं कि जो लाहौरी ग्रुप है कदियानियों का, वो रबवा ग्रुप की तरह काफिर नहीं है। अंदाज़ा करें इस बात का। पहले ये क्या कह रहा था, अब ये क्या कह रहा है। कहता है जी मैं तो उसको 0.0000001% समझता हूँ। अंदाज़ा करें कि ये कदियानियों के आधे फिरके को तो मुसलमान करार दे रहा है कि लाहौरी ग्रुप को ये मुसलमान समझता है 99.99%। अंदाज़ा करें आप कि उनको मुसलमान बना रहा है। और पहले इसका क्या अक़ीदा था, क्या कह रहा था कि उसको जो भी चाहे मुजद्दिद माने या नबी माने वो काफिर है। मिर्ज़ा साहब हमें बता दें कि पहले आपका दिमाग ख़राब था या अभी ख़राब हो गया। पहले आप ये अक़ीदा जो बना रहे थे, या तो स्टेटमेंट दे दें जी पहले मेरा दिमाग ख़राब था, हम आपकी पुरानी वीडियोस को ना देखें, तो या ये बता दें कि अब मेरा दिमाग ख़राब हो गया। ये कादियानियों के बारे में बड़ा नरम गोशा रखता है, बड़ी मोहब्बत है कादियानियों से। ये आहिस्ता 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 मुसलमानों की ज़हन साजी कर रहा है। बहुत शातिर आदमी है ये। तो इनके फॉलोअर से मेरी गुजारिश है कि अपने गिरबान में झांकें, तो खुदारा अपने आप को जहन्नम से बचाएं, अपने आप को शैतान के चुंगल से आज़ाद करवाएं और हक़ की तरफ लौटाएं। वरना ये तो काफिर कर करके मारेगा सबको। ये तो अपने साथ सबको लेके जाएगा सीधा जहन्नम में। जिस किस्म के इसके बयानात मैंने सुने हैं, जिस किस्म के इसके कायद हैं, और यह इकराम के बारे में कितनी गुस्ताखियाँ करता है आपके सामने है। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि जिसने मेरे किसी वली से दावत रखी तो मेरा उसके खिलाफ लाने जंग है। तो जिस बंदे ने लाने जंग किया हो तो उसकी कोई बख्शिश की उम्मीद है अल्लाह ताला से, जिसने लाने जंग कर दिया हो। फिर इसका अगला वीडियो क्लिप जरा समाप्त फरमाएं। ये चाहते नहीं आप कुरान पढ़ें, और ये कुरान के दुश्मन है कि जी वो तर्जमा, कौन सा तर्जमा बदला। इवन ये जो कादियानियों के बारे में भी कर रहे हैं ना, आपको स्पेसिफिकली कोई पोर्शन लेके आए कि जिसके अंदर उन्होंने तर्जमे में फर्क डाल दिया हो। और माजरत के साथ एक ही बड़ा माना उनसे इख्तिलाफ है ना खत्म नबूवत पे, उसमें उन्होंने तर्जमा ठीक किया हुआ है, आपके उलमा ने गलत किया हुआ है। एक ही बड़ा माना उनसे इख्तिलाफ है ना खत्म नबूवत पे, उसमें उन्होंने तर्जमा ठीक किया हुआ है, आपके उलमा ने गलत किया हुआ है। सिर्फ इसलिए तर्जमा किया हमारे उलमा ने ताकि अकीदे खत्म नबूवत को कोई हरफ ना आए। ये कौन सा तरीका है कि नाक पे मक्खी बैठे तो आप नाक ही काट दें। लोगों ने अगर कुरान की आयत से गलत रिजल्ट निकाला है, आप लोगों को समझाने के लिए कुरान की आयत का तर्जमा बदल देंगे। खातमुन नबीयीन का तर्जमा नबियों की मोहर है। मिर्ज़ा साहब फरमा रहे हैं कि आपके उलमाए किराम ने कुरान पाक का तर्जमा ही दुरुस्त नहीं किया। खातमुन नबीयीन का जो लफ्ज़ है उसका तर्जमा ही ठीक नहीं किया। जो कादियानियों ने तर्जमा किया है वो उन्होंने ठीक किया तर्जमा। अंदाज़ा करें इस बंदे का। कहता है जी खातम का मतलब मोहर होता है।
عربی لغت کو اٹھا کر دیکھیں تو اس کے اندر اس کے دو معنی ہیں, ایک آخری اور دوسرا مہر. آخری تب آئے گا جب کسی جماعت کی طرف اشارہ ہو, کسی گروہ کی طرف اشارہ ہو. خاتم النبیین, خاتم کے ساتھ لفظ نبیین لگا ہے, ایک جماعت کا ذکر ہو رہا ہے. تو جہاں پہ جماعت کا ذکر ہو تو وہاں اس کا معنی ہوتا ہے آخری کا. نمبر 1. دوسری بات, اللہ کے نبی نے خود اس کی تفسیر بیان فرما دی ان الفاظ کی, انا خاتم النبیین لا نبی بعدی. حدیث شریف کے الفاظ ہیں کہ میرے بعد کوئی نبی نہیں, میں خاتم النبیین. خود ہی ان الفاظ کی سرکار نے تشریح فرما دی. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ اللہ کے نبی نے جو تشریح فرمائی ہے یہ اس کو کہتا ہے ٹھیک نہیں ہے. یہی سمجھ آتی ہے نا کہ آپ کے علماء کرام نے جو ترجمہ کیا ہے وہ درست نہیں. علماء کرام نے ترجمہ حدیث شریف کے تناظر میں کیا ہے. اللہ کے نبی کا جو فرمان ہے لا نبی بعدی, میرے بعد کوئی نبی نہیں, تو اس تناظر میں انہوں نے ترجمہ کیا جو سرکار نے خود فرمایا. اس کے علاوہ لغت کے حساب سے انہوں نے کیا ہے, لغت کے اندر بھی اس کا مطلب آخری آ رہا ہے کیونکہ ساتھ نبیین کا ذکر ہے. تو در پردہ چھوٹے مرزا صاحب یہی فرما رہے ہیں کہ میں اس ترجمے کو نہیں مانتا. قادیانیوں نے جو ترجمہ کیا وہ درست کیا انہوں نے. اگلا ویڈیو کلپ دیکھیں ذرا. بیان کیا ہے لوگوں کے سامنے کہ اگر قادیانی ہمیں کافر کہنا چھوڑ دیں تو ہم ان کو کافر نہیں کہیں گے. اس میں چھوٹے مرزا صاحب فرما رہے ہیں کہ اگر قادیانی ہم کو کافر نہ کہیں تو ہم بھی ان کو کافر کہنا چھوڑ دیں گے. تو اندازہ کریں اس بندے کی سوچ کا کہ اگر فرض کریں وہ ہمیں کافر نہ کہیں تو کیا ہم ان کو کافر کہنا چھوڑ دیں گے؟ کہ جس قسم کا ان کا عقیدہ ہے ان کو ہم کافر و مرتد کہنا چھوڑ دیں گے؟ تو پھر تو مسلمان بھائی بن گئے وہ ہمارے. تو کس قسم کا یہ عقیدہ پیش کر رہا ہے, کیسے لوگوں کی ذہن سازی کر رہا ہے آہستہ آہستہ. کیا یہ کوئی قادیانیوں کا ایجنٹ ہے یا کیا چیز ہے؟ ان کو پروموٹ کر رہا ہے یا ان کی تعلیمات کو پھیلانے کی کوشش کر رہا ہے یا فاصلوں کو کم کرنے کی کوشش کر رہا ہے جو مسلمانوں کے اور کافروں کے درمیان ہے اس کو کم کرنے کی یہ کوشش کر رہا ہے. پھر مرزا صاحب کا اگلا کلپ سماعت فرمائیں ذرا. جو نبی علیہ السلام کو آخری نبی مانتے ہیں لیکن ساتھ امتی نبی کلیم کرتے ہیں, کیا یہ یہود و نصارہ سے بدتر ہے؟ یہود و نصارہ تو آپ کے نبی علیہ السلام کو, میرے نبی علیہ السلام کو سرے سے پیغمبر نہیں مانتے بلکہ تو نعوذ باللہ جھوٹا کہتے ہیں. یہ نبی علیہ السلام کو مان رہے ہیں, ان کو آپ ان سے بدتر تو نہ کہنا. اس ویڈیو میں مرزا صاحب فرما رہے ہیں کہ اہل کتاب سے قادیانی بہتر ہیں. کہتا ہے جی وہ آپ کے نبی کو مانتے ہیں, آپ کے قرآن پاک کو مانتے ہیں. ان کا ایک ہی جرم ہے نا, مرزا قادیانی کو نبی تسلیم کرتے ہیں. تو دوسری طرف جو اہل کتاب ہیں وہ تو آپ کے نبی کے منکر ہیں. اندازہ کر لیں آپ, اگر بندے کے اندر کوئی تھوڑی سی بھی سینس پائی جائے نا تو اس قسم کا لاجک پیش ہی نہ کرے. بھئی وہ قادیانی ایک قذاب کو ماننے والے ہیں, ایک جھوٹے نبی کے پیروکار ہیں, اور اہل کتاب یہودی اور عیسائی ایک اللہ کے سچے نبی کو ماننے والے ہیں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو, حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ماننے والے ہیں, ان کے پیروکار ہیں. ان کے پاس کتاب ہے انجیل, اس میں تحریفات ہو گئی ہیں لیکن تھی تو اللہ کی سچی کتاب نہ ہو. اللہ تعالیٰ نے ان کے ساتھ نکاح کو جائز کیا ہے, ان کے ساتھ کھانے پینے کو جائز کیا ہے. تو کیا قادیانیوں کے ساتھ ہم نکاح کر سکتے ہیں, ان کے ساتھ کھا پی سکتے ہیں؟ تو کس سینس کے اندر یہ بندہ کہہ رہا ہے کہ وہ اس سے بہتر ہے؟ مطلب کوئی بھی چیز ہو تو الٹی طرف جانا ہوتا ہے مرزا صاحب. مطلب جس طرح وہ گدھے کو کھینچو نا آگے تو وہ پیچھے کو جاتا ہے. تو یہ صفت ہے اس کی کہ الٹی طرف جانا ہے اس نے. کوئی بھی آیت ہو, کوئی بھی حدیث ہو, مطلب کوئی نیگیٹو نکالے گا اس کا. ابھی مرزا صاحب کا ذرا اگلا ویڈیو کلپ دیکھیں. کون حق پہ ہے؟ سر آپ تو اتنا سادہ لے رہے ہیں نا معاملے کو. تو اس نے اشارہ کیا, اس نے کہا یہ تو بریلوی ہے اور دیوبندی ہے, یہ تو ہی مشرک ہے. سر ختم نبوت بڑا ایشو ہے یا شرک بڑا ایشو ہے؟ شرک. تو ان کو کون سی چیز؟ مرزا صاحب ایک بندے کا ذکر کر رہے ہیں جو پہلے کرسچن تھا پھر مسلمان ہو گیا. کہتے ہیں جی وہ گیا پہلے قادیانیوں کی بیت الذکر ہے اس کے اندر گیا, وہاں پر جو مربی بیٹھا ہوا تھا اس سے ملا, اس سے پوچھنے لگا میں نیا نیا مسلمان ہوا ہوں تو مجھے بتائیں کہ کون سا فرقہ آپ میں سے بہتر ہے. تو اس نے کہا جی دیوبندی اور بریلوی یہ دونوں تو مشرک ہیں. ساتھ ہی وہ اس کی تائید کر رہا ہے, مرزا صاحب اس کی تائید کر رہا ہے, کہہ رہا ہے جی وہ تو صرف مرزائی کو مانتے ہیں, مرزا قادیانی کو مانتے ہیں, تو یہ تو شرک کرتے ہیں. تو شرک بڑا گناہ ہے کہ ایک جھوٹے نبی کو ماننا بڑا گناہ ہے؟ اندازہ کریں اس کی تائید کر رہا ہے بقاعدہ. یہ کلپ آپ نے دیکھا نا, کیسی سوچ ہے اس بندے کی کہ بریلویوں سے بھی بہتر کہہ رہا ہے. کل کو کہے گا جی مسلمان ہے, مزید تبلیغ کرے گا آگے اس کی. یعنی قادیانیوں کے جو مربی نے اسٹیٹمنٹ دی کہ بریلوی اور دیوبندی دونوں مشرک ہیں, تو یہ اس کو سپورٹ کر رہا ہے, آگے سے اس کی تائید کر رہا ہے. پھر ایک ویڈیو میں دیکھ رہا تھا چھوٹے مرزا صاحب کی, اس میں ایک بندے نے سوال کیا
कहने लगा जी गामदी साहब ये कहते हैं कि कादियानी का अकीदा उनका गलत है, उनका कुफरिया अकीदा है, लेकिन हम उनको काफिर नहीं कह सकते, हमें उनकी नीयत का क्या पता, तो ये इख्तियार अल्लाह के पास है, तो हम उनको कुछ नहीं कहते, उनके अकीदे को गलत कहते हैं। ये सवाल किया गया गामदी साहब का। ये दोनों असल में बड़े मोहब्बत करने वाले हैं कादियानियों से, गामदी साहब भी और मिर्जा इंजीनियर भी, कि उसको पार्शियली एग्री कर रहा है, टू द पॉइंट उसने उसको रद्द नहीं किया उसकी बात को। यानी कि कादियानियों को हमें काफिर कहना नहीं चाहिए, उनके अकीदे को काफिर कहना चाहिए, कुफरिया अकीदा है, उनको काफिर नहीं कहना चाहिए, ये इख्तियार अल्लाह के पास है। अंदाजा करें जरा। फिर इस्लाम के बाद किसी शख्स के हक में भी नबूवत मानने को कुफरिया अकीदा समझता हूं। वो कहते नहीं आप कहें कादियानी काफिर हैं, उनका ये मेरे पास नहीं है इख्तियार। एग्जैक्टली। अच्छा हाँ आप सुने ना, लेकिन वो कह रहा था जब आप कुफरिया मान रहे हैं तो काफिर क्यों नहीं कह रहे? तो ये बार बार उनका इसलिए कि मेरे पास इसका इख्तियार नहीं है। तो वो बाबा जी को उनकी बात समझ नहीं आ रही थी, तो इस तरह की बात फिर हम समझा सकते हैं। मैं गामदी साहब ने क्या दो ना स्पीकर बनो। हाँ फिर तो मिर्जा साहब कितनी नवाजी कर रहे हैं उनकी, कितनी मोहब्बत से पेश आ रहे हैं उनके साथ, कितने फासलों को कम करते जा रहे हैं, इनका मकसद क्या है, ये बड़ी गौरतलब बात है। बड़ा कुछ शातिर आदमी है, आहिस्ता आहिस्ता लोगों की जेहन साजी कर रहा है, इसका मकसद क्या है? मुझे तो इस बात की समझ नहीं आई कि ये टॉपिक क्यों लेके बैठ गया। मैंने तो सारे लोगों की दुश्मनी ले ली है, मेरा मकसद ये है कि कादियानियों को तबलीग इस्लाम करना, उनको इस्लाम की तरफ लेके आना। भाई ये कौन सा तरीका है तबलीग इस्लाम करने का? भाई आधे फिरके को तो आप मुसलमान करार दे गए, लाहौरी ग्रुप जो है कादियानियों का, आधे रह गए हैं, उनको भी दे दें। ये है जी आप लोगों का मुबल्लिग, आप लोगों का ये तबलीग करने वाला, आप लोगों का इमाम। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया ना, सारे लोग क़यामत के दिन अपने इमामों के साथ पेश होंगे। तो फिर जिन लोगों ने इसको इमाम बनाया ना, तो फिर उनका अशर भी इसके साथ होगा। जो जो बातें इस बंदे ने कर दी है ना, अगर तौबा नहीं की तो मारा गया, और जो इसके फॉलोअर हैं उनको भी मरवाएगा ये साथ। सीधा वो जहन्नम की राह इसने मार कर दी है। आप लोग दुरुस्त कह रहे हैं, द डैमेज हैज़ बिन डन, कि जो जमात इसने तैयार करनी थी जहन्नम के लिए वो इसने तैयार कर दी है। बड़ी बड़ी इसकी करामात हैं कि अल्लाह के नबी से मोहब्बत करने वाले लोगों को बेअदब बना दिया इसने, औलिया इकराम से मोहब्बत करने वाले लोगों को गुस्ताख बना दिया इसने। इतनी इतनी बड़ी करामत। फिर एक क्लिप है मिर्ज़ा साहब का, उसमें कह रहे हैं कि मेरे पास कुछ कादियानी भाई आए। एक्चुअल जुमला था, इसको आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट ना पेश किया जाए, ये बहुत इल्मी जुमला है। और मेरे पास कुछ कादियानी भाई कुछ अरसा पहले आए थे, और ज़ाहिर है कि मैं यहूदो नसारा से बदतर नहीं इनको समझता, बिल्कुल। तो ये कुरान और सुन्नत की बातें तो बड़ी करता है। तो कुरान और सुन्नत क्या कहती है? किसी काफिर को कहीं लिखा हुआ भाई का ना, भाई कौन होते हैं? मुसलमान भाई। तो ये कह रहा है कादियानी भाई, इसका मतलब क्या है कि ये कादियानियों को मुसलमान समझता है और उनको अपना भाई कह रहा है। तो ये बात किधर जाती है? ये कुफरिया बात नहीं है। और मेरे पास कुछ कादियानी भाई कुछ अरसा पहले आए थे। ये कुरान और सुन्नत के खिलाफ बात नहीं है। नारे तो बड़े मारता है कि मैं इल्मी किताबी हूँ। भाई इल्मी किताबी कौन सा? ये तो फिल्मी किताबी है ये, कि कुरान सुन्नत क्या कह रही है कि मुसलमान भाई भाई। काफिरों के बारे में ये है कि उनको दोस्त मत बनाओ। कुरान पाक में बाज़ अल्लाह ताला ने मना फरमाया, तो दोस्त छोड़ के उसको भाई बना रहा सके अपने। अंदाजा करें, मेरे पास कुछ भाई आए। भाई ये क्या कोई कादियानी है या कादियानियों का सफ़ीर है, उनका एलची है, उनका सहूलतकार है, उनका एजेंट है? क्या चीज़ है ये बंदा? ये फैसला आप लोगों ने करना है। मैं कोई फतवा नहीं लगा रहा, ना कोई मैं मुफ्ती हूँ, लेकिन आप लोगों के सामने सारी चीज़ें मैंने शेयर कर दी और इसके ऊपर फैसला आप लोगों ने करना है कि ये क्या चीज़ है। और इसके जो फॉलोअर हैं उन्होंने फैसला करना है कि क्या वो क़यामत के दिन इसके साथ अपना अशर चाहते हैं। तो फिर ठीक है, अगर चाहते हैं तो फिर मुबारक हो उनको। तो बाकी जो भोले वाले मुसलमान हैं उनकी आंखें खोलने के लिए ये वीडियो बनाई जा रही है, ताकि वो आंखें खोलें और इस बंदे से अल्लाह की पनाह मांगें। ये फितनों का दौर है, फितने बारिशों की तरह बरस रहे हैं। अल्लाह के नबी फरमाया कि फितने तुम्हारे ऊपर बारिशों की तरह बरसेंगे, जिस तरह बारिश बरसती है। तो ये हालात हैं। सोशल मीडिया के ऊपर फितने ही फितने नज़र आएंगे, आप अक्सरियत फितनों की नज़र आएगी। बदअकीदगी आम हो चुकी है। तो जिसने ईमान बचाना है बस वो अल्लाह की मर्ज़ी से बचना है, अल्लाह की मदद से बचना है। या किसी अल्लाह के नेक बंदे की सोबत में जो चला गया, किसी इनाम याफ्ता बंदे, किसी अल्लाह के वली की सोबत में जो बैठ गया, उस बंदे का ईमान बच सकता है कि जैसी सोबत वैसा असर। ऐ अल्लाह मुझे उन लोगों का रास्ता दिखा जिन पर तूने अपना इनाम किया। इनाम याफ्ता लोगों की सोबत में बचना है।
تو وہاں پہ یہ کہتا ہے جی قرآن و حدیث سے دلیلیں لاؤ کہ یہ نام یافتہ بندے کون ہیں. کسی ولی کے بارے میں بات کرتے ہیں, کہتا ہے جی ثابت کرو یہ ولی ہے. حالانکہ یہ محمد وسیم صاحب یہ کون ہے؟ آپ اس بزرگ کا نام لیں جسے برا کہا گیا ہے, اور اس کے بعد نام لینے کے بعد آپ نے قرآن اور حدیث سے اس کی بزرگی ثابت بھی کرنی ہے. علی اجویری صاحب کو بزرگ قرآن میں کہیں لکھا ہوا ہے؟ کیسا جاہل آدمی ہے. ابھی ثابت کیا کرنا ہے؟ وہ قرآن کے نازل ہونے کے بعد آئے ہیں, تو اس میں کیا قرآن میں ان کا نام لکھا ہوگا؟ بھی قرآن حدیث میں ان کی نشانیاں بتائی ہیں کہ اللہ کے ولی کس قسم کے ہوتے ہیں. لا خوف علیہم ولا هم یحزنون, نمازیں پڑھنے والے, اللہ کا ہر وقت ذکر کرنے والے, اللہ سے ڈرنے والے, صابر, صادقین, سچے لوگ. اللہ کے نبی فرمایا کہ اللہ کے ولی کی نشانی یہ ہے کہ اس کو دیکھ کے اللہ یاد آ جائے. تو جو نشانیاں ہیں اس کے معیار کو دیکھیں اور اس کے اوپر جو پورا اترتا ہے اس کو سمجھیں کہ وہ اللہ کا ولی ہے, تو پھر اس کی پیروی اختیار کر لیں. باقی اپنے ایمان کی حفاظت کریں. یہ تو قادیانیوں کا بھائی ہے. چلو میں قادیانی نہیں کہتا, قادیانیوں کو بھائی کہہ لیتا ہوں. خود کہہ رہا ہے کہ میں قادیانیوں کا بھائی ہوں. پازیٹیولی ان کے ساتھ ڈیل کرتا ہوں کیونکہ مجھے اللہ نے دائی بنا کر بھیجا ہے. جناب علی کہہ رہے ہیں کہ مجھے اللہ نے دائی بنا کر بھیجا ہے. اللہ نے بنا کر بھیجا ہے, یعنی کہ اللہ کی طرف سے سند پیش کر رہا ہے کہ اللہ نے مجھے دائی بنا کر بھیجا. یہ کہنے کی کوشش کر رہا ہے, لوگوں کو یہ یقین دلانے کی کوشش کر رہا ہے کہ میرے ساتھ اللہ کی تائید حاصل ہے, مجھے اللہ نے مجھے بنا کر بھیجا اسپیشل. کیسے یہ لوگوں کی ذہن سازی کر رہا ہے, کیسے اپنے منہ میاں مٹھو باندھ رہا ہے. یہ کہیں کہتا ہے کہ میں اللہ کا ولی ہوں, کہیں کہتا ہے کہ میں مجدد ہوں, کہیں کہتا ہے مجھے دائی بنا کر بھیجا گیا ہے, اور دوسروں کے بارے میں کہتا ہے قرآن حدیث سے ثابت کرو مجھے. بھی اس کا دیکھیں یہ اگلا کلپ. میرے ساتھ جو دشمنی کر رہا ہے نا, اس کے خلاف اللہ کا اعلان جنگ ہو چکا ہے, یہ ذہن میں رکھیں. نا جس بندے نے میرے ساتھ دعوت کی اللہ کا, اس کے خلاف اعلان جنگ ایسی بھی بات کر رہا ہے کہ میں اللہ کا ولی ہوں. یہ شان تو اللہ کے ولیوں کی ہے, تو یہ وہ اپنی شان بیان کر رہا ہے. اور دوسروں کے بارے میں کہتا ہے جی قرآن حدیث سے ثابت کرو, بزرگی ثابت کرو. داتا صاحب جو ہیں یہ اللہ کے ولی ہیں, تو ان کی بزرگی ثابت کرو. تو بھئی اپنی بزرگی بھی ثابت کر دو نا. ہمیں شیطان دیکھیں کتنا ہوشیار ہے, پر ساڑھے تو زیادہ ہوشیار نہیں ہے. آپ کی جو کرامات ہیں وہ تو ہم نے بڑی دیکھی ہیں. خدا را اس بندے سے بچیں, اس کو مت سنا کریں, اس کی پیروی مت اختیار کریں. یہ شیطان کا پیروکار ہے, قرآن حدیث کا صرف نام لیتا ہے, اور اس کے عزائم بڑے خطرناک ہیں, اس کی سٹیٹمنٹس بڑی خطرناک ہیں. یہ شیطان کی طرف سے تبلیغ کا فریضہ سر انجام دے رہا ہے. قیامت کے دن یہ نہیں کسی نے کہنا کہ ہمیں کسی نے بتایا نہیں. اس کے کلپس آپ نے دیکھ لیے, اس کی سٹیٹمنٹس آپ نے دیکھ لی. اب آپ نے فیصلہ کرنا ہے کہ آپ کے اندر کتنا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عشق پایا جاتا ہے. اس کی روشنی میں آپ نے فیصلہ کرنا ہے کہ یہ اس بندے کا سٹیٹس کیا ہے, یہ اس قابل ہے کہ اس کو فالو کیا جائے. قیامت کے دن جو اس کے فالوور ہیں نا, اس کے ساتھ کھڑے ہوں گے. اگر اس بندے نے توبہ نہ کی اپنی باتوں سے, تو پھر ان کا بھی اشر دیکھ لینا اور اپنا بھی دیکھ لینا. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو بدعقیدگی سے بچائے اور سیدھا راستہ عنایت فرمائے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.